डी जी आई एस पी आर ने बानी पी टी आई को जहनी मरीज करार दे दिया। कहा जेल में बैठा जहनी मरीज कौमी सलामती के लिए खतरा बन चुका। इसका बयानिया अब नहीं चलेगा। वो जहनी मरीज फौज और उसके सरबराह के खिलाफ जहर उगल रहा है। वो शख्स अपनी जात का कैदी है। अपने ही पार्टी के लोगों को एनडीयू जाने पर गद्दार कहता है। तुम हो कौन? किसकी जबान बोल रहे हो? वो समझता है मैं नहीं तो कुछ नहीं। वो कहता है उसके साथ चले तो ठीक वरना सब गलत है। अब इसकी सियासत खत्म हो चुकी। माजी के सियासतदानों ने कभी ऐसा काम नहीं किया जो ये शख्स कर रहा है। जो हमने आज कहा पहले कभी नहीं कहा। जो इन्होंने किया वो भी पहले कभी किसी ने नहीं किया। तुम होते कौन हो बात करने वाले? मुसल्लह फौज में हर तबके से बच्चे आते हैं। हमने जनाजे इकट्ठे उठाने होते हैं। हमने एक साथ जान देनी और लेना होती है। इसका बाप भी फौज में दरार नहीं डाल सकता। जब तक पाकिस्तान है तब तक फौज है। हम कहीं नहीं जा रहे, हम खड़े हैं। ये कहते हैं फौज नहीं फर्द वाहिद के खिलाफ है। हम एक इदारा हैं। फौज पर हमला करने वालों को मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। DGISPR ने कहा आर्टिकल 19 इजहार की आज़ादी देता है, फौज या कौमी सलामती के खिलाफ बोलने की नहीं। PTI का जहनी मरीज जो फौज मुखालिफ बयानिया बनाता है, भारतीय मीडिया उसको भरपूर तरीके से चलाता है। PTI की घंटों कवरेज इसीलिए होती है क्योंकि वो फौज और आर्मी चीफ के खिलाफ बयानात देते हैं। 2 दिन पहले इस जहनी मरीज ने ट्वीट किया, इसका सबसे बड़ा सहूलतकार भारतीय मीडिया है। इसके बाद वो बयानी अफगानिस्तान का मीडिया चलाता है। अपनी औलादों को इस फौज में भेजो, उन्हें तो बाहर रखा हुआ है। अपनी औलाद को खवारिज और भारतीय फौज के आगे भेजो। अब मनफी प्रोपेगेंडे के खात्मे का वक्त आ गया। तुम्हारे पास एक सूबे की हुकूमत है, उसकी बात करो, सियासत की बात करो। तुम्हारी सुई फौज पर क्यों अटकी हुई है? क्या खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी ऐसे ही चलती रहे? DGISPR कहते हैं दहशतगर्दों को स्पेस देने की वजह क्या है? टेरर पॉलिटिकल गठजोड़ भी है। जो उसके खिलाफ जाता है उस पर हमला करा दिया जाता है। इनका बयानिया है कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ना करें, दहशतगर्दों से बात करें। क्या पाकिस्तान की सिक्योरिटी अफगानिस्तान और भारत से आएगी? भारत ने जब हमला किया उस वक्त ये जहनी मरीज होता तो कशकोल लेकर बातचीत करने चल पड़ता। सवाल के जवाब में कहा कुत्ता भौंक रहा होता है तो ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। अवाम बहुत बाशऊर है। गवर्नर आज लगाना ना लगाना हुकूमत का फैसला है, वही करेगी। गवर्नेंस के गैप को हम अपने शहीदों के खून से पूरा कर रहे हैं। अभी ये CDF की आपने नोटिफिकेशन है, हर 10 मिनट 15 मिनट घंटे बाद कोई उधर बैठा वीलॉग कर रहा है, ये हो गया फलाना हो गया। कभी किसी ने किसी को वाइस चीफ डिक्लेयर कर दिया कि भाई ये वाइस चीफ बन गया है, ये अभी प्रमोट हो गया है। और यार तुम्हें क्या ऑब्सेशन है फौज के साथ? अब ये CDF की नोटिफिकेशन के ऊपर तो एक सैलाब था झूठ का और प्रोपेगेंडे का जो इन्होंने शुरू किया हुआ। और यार प्लीज ग्रो अप, कोई असल इश्यूज पे बात करें। फौज की एक खबर को लेके ये अफसर उधर चला गया, ये इधर आ गया, वो इधर प्रमोट हो गया, इसने इधर प्रमोट कर दिया। CDF के नोटिफिकेशन पर हर कोई 10 से 15 मिनट बाद ट्वीट करता रहा। अपनी मर्जी से CDF का जाली नोटिफिकेशन बनाकर चला दिया। बड़े हो जाओ, असल मसाइल पर बात करो। DGISPR का कहना है एक अफसर की तस्वीर लेकर प्रोपेगेंडा करते हैं। रिटायरमेंट एक्सटेंशन का बयानिया शुरू कर दिया। सोशल मीडिया पर बयान दाग दिया। सीनियर रिटायर्ड फौजी अफसर के घर पर हमला हो गया। फला ये सोच रहा है, वो सोच रहा है। तुम बाहर बैठे हो, तुम्हें क्या पता? क्या ये आजादी इजहार राय है? ये कौन सी सियासत है? चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती पर सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। CDF हेडक्वार्टर्स जंगी मामलात पर मुकम्मल आगाही फराहम करेगा। ये रियासत फौज है का बयानिया बनाते हैं, जबकि रियासत जो फैसला करती है उदारे उसके साथ चलते हैं। कोरोना में रियासत ने फैसला किया NCOC फौज शेयर करेगी। हमारे हजारों जवानों ने अपना अपना किरदार अदा किया। रियासत कभी फैसला करती है कि फौज से सफाई करानी है तो फौज मना नहीं करती।
ان کی پوری سیاست ریاست کے اس ادارے کے خلاف ہے. اس شخص اور اس کے حواریوں کا سارا بیانیہ فوج کے خلاف ہے. 3 دن پہلے ایک ملاقات ہوئی, اس کا بیانیہ ہیومن رائٹس بیماری پر بنایا جا رہا تھا. ملاقات کے بعد جو باتیں کی گئی وہ بھی سب نے دیکھی. اس شخص کی بہن باہر آ کر بھی وہی باتیں کر رہی ہے جو بیانیہ بنایا جاتا ہے. بغیر کسی ابہام کلیئر کرنا چاہتے ہیں. اب ایسا نہیں چلے گا. جب تک پاکستان قائم و دائم رہے گا, پاک فوج رہے گی. افواج پاکستان میڈیا اور سوشل میڈیا پر نہیں چلتی. فوج کسی علاقے, لسانیت, مذہبی جھکاؤ, سیاسی سوچ یا مکتب فکر کی نمائندگی نہیں کرتی. افواج میں پاکستان کے ہر علاقے, مسلک, زبان اور سوچ کے لوگ موجود ہوتے ہیں. ہم کسی مڈل کلاس, غریب طبقے یا امیروں کا ایجنڈا لے کر نہیں چلتے. ہمارے پاس فیض حمید کا کیس چل رہا ہے. 9 مئی سے متعلق فوجی عدالتوں میں جو کیسز آئے تھے ان کو نمٹا دیا گیا ہے. 9 مئی کو اس شخص نے شہداء کی یادگاروں پر حملے کروائے, شہداء کی یادگاروں کو جلایا, پاک فوج کی نشانی کو آگ لگوائی. کوئی سمجھتا ہے اس کی ذات اور سیاست عوام سے بڑی ہے تو غلط سمجھتا ہے. اپنی توانائی کو کسی اور کام میں لگائیں. پورا دن فوج کی باتوں سے باہر نکلیں. اگر کوئی اپنی ذات, مائنڈ سیٹ کے لیے فوج پر حملے کرتا ہے تو چھوڑا نہیں جائے گا. منصوبے کے تحت یہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں, جس گھٹیا باتیں کرنے والے, ایک تصادم کے لیے لے کے چل رہے ہیں. اس کو بھی جیل کی کالی کوٹری میں ایسی جگہ لے گئے جہاں سے واپسی نہیں ہو سکتی. اشتعال کر کے ایک سیاسی خودکشی کی تیاری ہو رہی ہے, اور مائنس ایوری ون ہوں گے. اب بانی پی ٹی آئی وہاں تک چلا گیا جہاں سے واپسی نہیں ہو سکتی. یہ اشتعال انگیزی کر کے سیاسی خودکشی کی کوشش کر رہے ہیں. اب صرف مائنس بانی پی ٹی آئی نہیں بلکہ مائنس ایوری ون ہوگا. سینیٹر فیصل وعدہ کی پروگرام میں اعتراض ہے میں گفتگو. کہاں افواج اور پاکستان کے دشمنوں کی صفائی بہت ضروری ہے. یہ ریاست کے خلاف بدماشی اور گولی کی بات کر رہے ہیں. ذہنی مریضوں کو سیدھا اور کلیئر پیغام ہے. سپہ سالار, فوج, شہداء اور پاکستان کے خلاف غلاظت برداشت نہیں کی جائے گی. پیر کے بعد سے دیکھیں گے کہ ان کے خلاف ریاست اپنا کام کرے گی. کچھ مٹھی بھر لوگ ہیں جن کو مٹھی میں مروڑ دیا جائے گا. پی ٹی آئی اب زبان کی بنیاد پر تفرقہ ڈالنا چاہتی ہے. ان کو پتہ ہے نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے. پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ گورنر راج لگے اور ان کو سیاسی شہید بننے کا موقع ملے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور چیف آف ڈیفنس فورسز تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری. فیلڈ مارشل کی بطور سی ڈی ایف تعیناتی 5 سال کے لیے کی گئی. وزارت دفاع نے صدر آصف علی زرداری کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر پاکستان کے پہلے چیف آف ڈیفنس فورسز مقرر. نوٹیفیکیشن آئین کی شیخ 243 اور آرمی ایکٹ کی شیخ 8A کے تحت جاری کیا گیا. فیلڈ مارشل عاصم منیر نے صحافیوں سے غیر رسمی بات چیت میں کہا چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. پاکستان یہاں سے اب اونچی اڑان کی طرف جائے گا. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی مدت ملازمت میں 2 سال کی توسیع کا نوٹیفیکیشن بھی جاری. وزارت دفاع نے صدر مملکت کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کی بطور سربراہ پاک فضائیہ مدت میں توسیع کا اطلاق 19 مارچ 2026 سے ہوگا. اللہ کی رحمت فضل و کرم سے فاتحین نے قوم و ملک کو تاریخ ساز فتح سے نوازا. قوم وطن کے محافظوں کی لازوال خدمات کے اعتراف میں سپہ سالاروں کو اعزاز سے نواز رہی ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا ٹویٹ لکھا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کو مبارک ہو. قوم کو اپنی بہادر افواج اور آپ کی قیادت پر ناز ہے. صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف آرمی چیف اور CDF سید عاصم منیر اور پاک فضائیہ کے سربراہ کے لیے نئے خواہشات کا اظہار.
वज़ीर आज़म का कहना है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती असरी और जदीद जंगी तकाज़ों से हम आहंग है। फील्ड मार्शल की क़यादत में मार्का हक में शानदार कामयाबी से पाकिस्तान का नाम रोशन हुआ। पाकिस्तान के दिफा, तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम इदारे मिलकर काम करेंगे। मुल्क के दिफा को मिलकर नाकाबिले तस्खीर बनाएंगे। चाय की प्याली में तूफान बर्पा किया गया। नोटिफिकेशन के मामले पर झूठा बयानिया बनाया गया। बड़े बड़े सीनियर सहाफ़ियों को कौम से मुआफ़ी मांगनी चाहिए। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं तमाम फोर्सेस की यूनिफाइड कमांड दुश्मन के लिए वाज़ेह पैगाम है। अब दुश्मन हमारी तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकता। अडियाला जेल के बाहर अमन व अमान ख़राब करने नहीं देंगे। जेल रूल्स की खिलाफ वर्जी पर मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाएगी। दानियाल चौधरी का कहना है मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की कोशिशें नाकाबिल कबूल हैं। इंतशार फैलाने वालों के लिए सियासी अमल में कोई जगह नहीं। खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने 9 और 10 मई को दर्ज मुकदमात के खात्मे की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में फैसला। ज़राए ने बताया 9 मई वाक़यात की तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील देने की भी मंजूरी दी गई। एडवोकेट जनरल शाह फैसल ने बताया खैबर पख्तूनख्वा में 9 और 10 मई को 300 से ज़ायद मुकदमात दर्ज किए गए। कुछ मुकदमात पहले ही अदालतों से ख़त्म हो चुके। मुकदमात PTI वज़रा, अरकान असम्बली और कारकुनान के खिलाफ दर्ज किए गए। ऑडियो लीक केस में अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। इस्लामाबाद की अदालत ने साबिक वजीर आला KP को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया। अली अमीन गंडापुर की अदम दस्तयाबी के बाइस फर्द जुर्म की कार्रवाई भी मुअख्खर। समाअत 20 जनवरी तक मुलतवी। 9 मई के 3 मुकदमात में लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने उमर अयूब की उबूरी जमानत की दरखास्त खारिज कर दी। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने अदम पैरवी पर उबूरी जमानतें खारिज की। पाक अफगान बॉर्डर इशू से मुतालिक पाकिस्तान सालिसी का खैर मकदम करता है। तुर्की के सालिसी वक्त को खुशामदीद कहेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है सऊदी अरब में पाक अफगान मुज़ाकरात से मुतालिक मीडिया रिपोर्ट्स देखी। इन मुज़ाकरात से मुतालिक हमें कुछ इल्म नहीं। पाक अफगान बॉर्डर सेल्फ डिफेंस की बुनियाद पर बंद किया गया। फिलवक्त सरहदें इमदादी कार्रवाई के लिए खोली गई हैं। सरहद खोलने से आम शहरियों और बॉर्डर सिक्योरिटी गार्ड्स को खतरा हो तो बंद रहना बेहतर है। एक सवाल पर कहा पाकिस्तान का इसराइल के साथ किसी सतह पर किसी किस्म का ताउन या ताल्लुक नहीं। ऐसी तमाम बातें अफवाह हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहजाद अकबर इश्तिहारी करार। इस्लामाबाद की अदालत ने तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। शहजाद अकबर के वारंट गिरफ्तारी जारी करने का भी हुक्म। साबिक मुशीर दाखिला कई बार तलब करने के बावजूद अदालत में पेश न हुए। शहजाद अकबर के खिलाफ ट्विटर पर मुतनाज़ बयानात की बुनियाद पर NCCIA ने जुलाई में मुकदमा दर्ज किया था। हम विफाक के लिए टैक्स जमा करने को तैयार हैं। विफाक टारगेट दे और हम पूरा ना कर सकें तो अपने हिस्से से विफाक को पैसे दे सकते हैं। टारगेट से ऊपर पैसे जमा कर लिए तो वो सिंध के पास रहने चाहिए। बिलावल भुट्टो का तकरीब से खिताब। कहा 18वीं तरमीम के बाद साबित किया सेहत का शोबा विफाक से बेहतर चला सकते हैं। विफाक से दरख्वास्त है हम काम करना चाहते हैं, मजीद जिम्मेदारियां दें। बिलावल भुट्टो ने NICVD में OPD के स्टेट ऑफ आर्ट ब्लॉक का इफ्तिताह कर दिया। जमहूरियत डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं। वज़ीर आज़म ने 2 बार अपोजिशन को कहा तमाम इशूज़ पर बात करने को तैयार हैं। अगर ये बात करना चाहते हैं तो हम पहले भी तैयार थे, अब भी तैयार हैं। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सना कहते हैं हमारा मौक़िफ़ है जेल रूल्स के मुताबिक मुलाकात हो सकती है। उस्मा खानम की बानी PTI से मुलाकात हुई। बानी PTI ने कहा बाहर जाकर ऐसा कर दो वैसा कर दो। किसी कैदी को रियासत के खिलाफ तहरीक चलाने के लिए ऐलान से मुतालिक मुलाकातों की इजाज़त नहीं दे सकती।
پاکستانی شہریوں کی بڑی تعداد غیر ملکی جیلوں میں قید ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے قومی اسمبلی میں تحریری جواب میں بتایا 21,647 پاکستانی دنیا بھر کی مختلف جیلوں میں قید ہیں۔ بھارت کی جیلوں میں 738 پاکستانی شہری قید ہیں جن کے جرم کے بارے میں معلومات نہیں دی جا رہی۔ سعودی عرب میں 9,000 سے زائد پاکستانی قید ہیں۔ امریکہ میں 84، متحدہ عرب امارات میں 5,297، چین میں 417 پاکستانی شہریوں کے کیسز زیر سماعت ہیں۔ آئیں، تجاویز اور مشورے دیں، کراچی اور سندھ کی بہتری کے لیے مل کر کام کریں۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن نے MQM، جماعت اسلامی اور PTI کو دعوت دے دی۔ سندھ اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا آپ کو اور عوام کو جواب دہ ہیں، کوشش ہے سندھ سے پرانی بسوں کا خاتمہ ہو، ٹرانسپورٹرز کو بلا سود قرض دینے کو تیار ہیں، آئندہ ماہ پہلی سرکاری ٹیکسی سروس بھی شروع کر رہے ہیں۔ ناصر حسین شاہ کہتے ہیں میئر کراچی مرتضی وہاب دن رات کام کر رہے ہیں، کہیں کوتاہی ہوئی تو ایکشن لیا جائے گا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے غزہ میں فوجی کارروائیوں کو غلط قرار دے دیا۔ انتونیو گوتریش نے کہا حماس کے خاتمے کے لیے شروع کیے گئے آپریشن میں غزہ کو تباہ کر دیا گیا، غزہ میں شہریوں کو مارا گیا، فوجی کارروائی میں عام شہریوں کی ہلاکتوں اور تباہی کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا۔ شواہد موجود ہیں کہ اسرائیلی فوج نے غزہ میں جنگی جرائم کا ارتکاب کیا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے دنیا کا ایک اور بڑا تنازع حل کر دیا، روانڈا اور کانگو کے درمیان 30 سال پرانی دشمنی ختم کرا دی۔ ٹرمپ انسٹیٹیوٹ آف پیس میں تاریخی معاہدے پر دستخط۔ ٹرمپ نے دونوں صدور سے وائٹ ہاؤس پہ ملاقات کی۔ تقریب سے خطاب میں کہا آج دنیا کا ایک اور بڑا تنازع حل کرا دیا، دونوں ملکوں میں امن سے خوشحالی کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ امریکہ دونوں ملکوں میں نایاب معدنیات کی دریافت میں سرمایہ کاری کرے گا۔ اور اگلے سال فٹ بال ورلڈ کپ میں کون سی ٹیم کس گروپ میں ہوگی، فیصلہ آج واشنگٹن میں رنگا رنگ تقریب میں ہوگا۔ امریکہ، میکسیکو اور کینیڈا میں منعقد ہونے والا ورلڈ کپ ٹیموں کے حساب سے سب سے بڑا ہوگا۔ پہلی بار 48 ٹیمیں شرکت کریں گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ تقریب کے مہمان خصوصی ہوں گے۔